अस्सलाम वालेकुम। अज़ाब इलाही नॉवल एपिसोड 44। ये तो अच्छा हुआ जो हमें ऐसा सेहतमंद नौमौलूद बच्चा मिल गया, वरना कहाँ ख्वार होता मैं। 50 से 55 बरस का दरमियानी मर्द, मगर अपनी उम्र से 5 साल बड़ा दिखाई देता, जिसकी खरान शक्ल पर इस वक्त बेपनाह खुशी रक्सा थी। औरत 30 से 35 उम्र की मालूम होती, मगर देखने में 40-45 की लगती। दोनों सादा कमीज शलवार में थे। अरे, इसका बाजा तो बंद करा दे, कोई आ गया ना तो देखना लेने के देने पड़ जाएंगे। अरे क्या लेने देने पड़ जाएंगे, कह देंगे किसी कब्र पर फातिहा पढ़ने आए हैं। सब बच्चे किसी वक्त भी रो सकते हैं कि नहीं। फिर भी चुप करवाए से आस पड़ोस के लोग नींद से जाग न जाएं। वो दूर तक और पास में निगाह फेरती काफी परेशान थी। अरे नहीं जागते, तू मत परेशान हो। देख, सोच जरा, इस बच्चे की जब हम कुर्बानी देंगे तो सोच कितना पैसा मिलेगा, और हमारे पास ऐसी ताकत भी होगी जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकती। ऐश करेंगे ऐश। आज के बाद दिन फिर गए समझो हमारे। अरे, लाखों बच्चे पाकिस्तान में मर जाते हैं, अगवा हो जाते हैं, 100 हादसा पेश आते हैं बच्चों पर। अगर इस बच्चे की वजह से हमारे पूरे घराने को तरक्की, इज्जत और दौलत मिल जाए, जो इज्जत नहीं करेगा हमारी, उसको ऐसा सबक सिखाऊंगा कि हमारे पैरों को हाथ लगाते फिरेंगे। सोच, अगर ऐसा हो जाए तो क्या बुरा है, उसकी माँ और पैदा कर लेगी। साक्षी की बड़ी आंखें मजीद फैल गईं। वो ठीक है, लेकिन जल्दी करो, उस कब्र तक जल्दी पहुंच। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कोई देख रहा हो हमें। चुप कर, कम अकल। इस वक्त कौन जागता होगा और जंगल में क्या लेने आएगा। साक्षी की आंखों से निकलती चिंगारियों का असर औरत महसूस करने लगी। जिस कदर मर्द लापरवाह, खुश और मगन था, उतना ही वो औरत बेचैन और परेशान दिखाई दे रही थी, लेकिन सिर्फ पकड़े जाने की खौफ से। और था तो सच ही। नागिन साक्षी कब्र के पीछे छुपी उन दोनों को आंखों से मार डालना चाहती थी। ज़ारो कतार रोता 6 से 7 माह का बहुत ही खूबसूरत बच्चा था। साक्षी की नजरें उस बच्चे पर थीं। बच्चा बलक बलक कर रोता, सांस मुश्किल से ले रहा था। साक्षी की आंखों में खून उतरने लगा। रिडम चमकी और वो नागिन के रूप में आई। एक जोरदार फुनकार जो उस मियाँ बीवी ने भी सुनी। अरे आ गया वो, कहते वहीं से रुके दूर कब्र की तरफ देखने लगे। फुनकार की ऐसी होश रबा आवाज सुनकर बड़े बड़ों के होश उड़ जाते। वहीं पर उस मर्द का ऐसे खुश हो जाना और औरत का फौरन से मर्द के पीछे डर कर छुपने लगना साक्षी को हैरान कर गया। अपना इरादा मुलतवी करते हुए वापस रूप बदलती उन्हें छुप कर देखने लगी। इनको किसका इंतजार है? कौन आ गया? क्या कोई नाग है? मेरी आवाज को उसकी आवाज समझ बैठे। अब क्या करूं? मुझ पर वही कैफियत तारी होने लगी है और मामला तमाम नहीं हो पाया। फनकार तो सुनाई दी, लेकिन नाग आया नहीं। मर्द चारों एतराफ देखते फिर से आगे कदम बढ़ाने लगे, और साक्षी का शक यकीन में बदल गया। कौन है ऐसा बदबख्त खबीस नाग? ये इंसान होकर किसी का बच्चा उठाए ले आए, दौलत और शैतानी ताकत का लालच देकर धोखा दे रहा है। क्या मैं उस नाग से लड़ पाऊंगी? मेरे जिस्म में ताकत की शदीद कमी है। वो सोच में पड़ गई। रानी निगार हमारे हुजरे में। सब खैरियत है रानी? वो हैरान होने का दिखावा करने लगे।
اب رانی کو کیا کہہ کر مطمئن کروں؟ ناگ مہاراج نے میرے لیے آئے دن ایسے مسائل کھڑے کیے ہیں جن کا جواب میں خود نہیں جان پاتا۔ ایسی کون سی کھو میں جب چھپے زرخام، دل ہی دل میں بے بسی سے ناگ مہاراج سے ہم کلام تھے۔ رانی نگار کا رخ کمرے کے بالکونی کی طرف تھا۔ ظفر کباڑ کی آواز سے پلٹی، جی کباڑ، معذرت چاہتے ہیں، آپ ہم آرام کی غرض سے اپنے حجرے میں آئے اور ہم آپ سے کچھ سوال پوچھنے یہاں پہلے سے موجود ہیں۔ جی جی رانی نگار، آپ پوچھیے۔ ہم بس ناگ مہاراج کے اس وقت محل میں نہ ہونے کی وجہ جاننا چاہتے ہیں۔ اس وقت کہاں ہیں جو اب تک نہیں لوٹے؟ ہمارے خیال کے مطابق آپ ان کے بارے میں سب جان سکتے ہیں۔ آپ ہی واحد شخصیت ہیں جو ان کے دل و دماغ کے بہت قریب ہیں۔ آپ کی بات کا میں قائل ہوں، لیکن رانی اس بار ہم نہیں جانتے کہ اس وقت کہاں موجود ہیں اور کب تک واپس لوٹنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ محل کے خاص اموار اور معاملات زندگی الحمدللہ بخوبی نبھایا جا رہا ہے۔ کسی چیز کی کمی ہے آپ کو تو ہمیں بتلائیے۔ نہیں نہیں ظفر کباڑ، رانی بزرگ کی بات کاٹ گئی، ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ یہاں ہم بس ناگ مہاراج کی معلومات لینے آئے تھے، مگر آپ ابھی ہمیں بحفاظت ہمارے میکے بھجوانے کا انتظام کر دیجیے۔ رانی نگار حتمی لہجے میں بولی۔ ظفر کباڑ نے باہور رانی نگار کے اسپاٹ چہرے کو دیکھتے سر کو اسبات میں خم دیا۔ ڈر کیوں رہی ہے اتنا؟ تجھے تھوڑا ہی کچھ کہے گا۔ وہ مرد ماتھے پر ہاتھ مارتا عورت کو کوسنے لگا۔ اس کے سامنے مت ڈرنا، کیسے پیار سے بات کرتا ہے وہ تجھ سے، اور تو یوں ہی ڈری جیسے تجھے مارنے والا ہو۔ وہ عورت کا ہاتھ پکڑتا، اسے پیچھے سے ہٹاتا اپنے برابر کھڑا کرنے لگا۔ مجھے اس سے بہت ڈر لگتا ہے۔ اس کی آنکھ، ارے بس کر بدبخت، چپ ہو جا۔ تیری منحوس باتیں سنے گا تو کیا وہ ہمارے لیے کچھ کرے گا؟ کم عقل عورت کو گور گور کر دیکھتا منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگا۔ یہ انسان زندہ رہنے کے قابل تو نہیں۔ ساکشی کے منہ سے پھنکار نکلی، ہلکی سی پھنکار۔ دونوں انتظار میں ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ ریڈم چمکی اور تیز پھنکار گونجی۔ عورت بے ساختہ ڈر کر پھر سے مرد کے پیچھے چھپنے لگی۔ ناگن دھیرے سے سرکتی ہوئی آگے بڑھی۔ دونوں کی نظریں زمین پر نہیں، آس پاس کی متفرق جگہوں پر تھیں۔ اس قبر کے سامنے کھڑے تھے جس میں بار بار دیکھتے اس پر سرخ رنگ کا کتبہ لگا تھا۔ اب دونوں کو یقین تھا اگر قبر سے وہ ناگ ان کے لیے ظاہر نہیں ہوا تو کہیں اور سے آنے والا ہے۔ مرد کے بالکل پیچھے پیروں کے پاس سے وہ پنڈلی پر ڈسنے کو تیار تھی۔ اسی لمحے زوردار مانوس پھنکار سنی۔ ساکشی کی آنکھوں میں سرخ چمک اپجی۔